नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाज़िर हैं हम आपके साथ गुलज़ार मदीना यूट्यूब चैनल में और आपको इस नशिस्त में हम खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन इकराम, इस चैनल में हम आपको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन बतदरीज सुनाते रहेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी सरापा मौजिज़ा है। कायनात में कोई ऐसा इंसान मौजूद नहीं कि जिनकी पूरी ज़िंदगी को, उनके अफ़आल को, उनके अक़वाल को किताबी शक्ल में महफूज कर लिया गया हो। फ़कत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका है कि आपके फ़रामीन को, आपने जो जो काम किए हैं उनको सहाबा इकराम ने महफूज किया और ये सिलसिला क़यामत तक इंशाअल्लाह ताला चलता रहेगा। हदीस पाक को कई एतबार से मुकाम और मर्तबा हासिल है। सबसे पहले तो हदीस पाक जो है ये माख़ज़ शरीयत है, यानी हदीस पाक से हुज़ूर अलैहिस्सलाम के फ़रमान आली शान से जो मसअला साबित होता है वो शरीयत बन जाता है। और इसके ऊपर दलील कुरान करीम की सूरह हशर की एक आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वमा आताकुमुर रसूल फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़न्तहू। जो तुम्हें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दें वो ले लो, और जिससे आप मना फरमा दें उससे रुक जाओ। तो इसमें और कई दीगर मुतअद्दिद आयात करीमा में से हमें इस बात की दलील मिलती है कि जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के अक़वाल हैं या जो आपके अफ़आल हैं या जो आपकी तकरीर है वो माख़ज़ शरीयत है, यानी आपके अफ़आल अक़वाल व तकरीर से जो मसला साबित होगा वो शरीयत की बुनियाद बन जाएगा। एक तो ये बात है। दूसरी, इस एतबार से भी हदीस मुबारका को फ़जीलत हासिल है कि हदीस मुबारका कुरान की तफसीर है, यानी कुरान करीम की सबसे मुस्तनद और अफजल तरीन तफसीर तो वो है जो कुरान करीम ख़ुद अपनी तफसीर बयान करे, क्योंकि कुरान करीम की बाज़ आयात बाज़ की ख़ुद तफसीर बयान करती हैं। दरस कुरान में इंशाअल्लाह ये मसला जब आपके सामने आएगा तो आप पर ये वाज़ेह हो जाएगा। उस चैनल में जब आप दरस कुरान सुनते हैं और आगे मज़ीद जब तफसील में हम जाएंगे तो वहाँ पर ये मसला वाज़ेह हो जाएगा। दूसरी बात ये है कि कुरान करीम की तफसीर हदीस बयान करती है, यानी जिस आयत की तफसीर कुरान से ना मिले उसकी सबसे मुस्तनद तफसीर फरमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और ये बात भी इंशाअल्लाह दरस कुरान वाले चैनल की नशिस्तों में आ जाएगी, क्योंकि जो कुरान पाक है वो अल्लाह ताला की किताब है और वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पर नाजिल हुई है। तो जो हदीस मुबारका है ये आका अलैहिस्सलाम के अपने फ़रामीन हैं दोनों वही का हिस्सा हैं। एक वही मतलब है, दूसरी गैर मतलब है, यानी एक वो वही है जो अल्लाह ताला की तरफ से जिब्रील अमीन ने आकर तिलावत फरमाई, वो कुरान बन गया। हदीस भी तो वही इलाही है, यानी आका अलैहिस्सलाम सूरह नजम के आयत की रोशनी में वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, आप अलैहिस्सलाम तो अपनी मर्ज़ी से गुफ्तगू नहीं फरमाते बल्कि उनका नुत्क़ अल्लाह की मर्ज़ी से होता है। तो इस हदीस मुबारका, इस आयत मुबारका की रूह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने फ़रामीन भी वही इलाही हैं, फ़कत उसमें अल्फाज आका अलैहिस्सलाम के अपने हैं। तो ये भी वही की एक किस्म है जो वही की किस्म अव्वल यानी कुरान करीम की तफसीर बयान करती है। तो दो पहलू से इसकी अहमियत हमने आपके सामने रख दी। तीसरा एक मोहब्बत का पहलू है कि जिससे मोहब्बत होती है उसकी बातों से, उसके अंदाज से, उसके चलने फिरने से, उनके अक़वाल से भी इंसान को मोहब्बत होती है। तो इस बारे में एक आशिक का एक कौल है जो आपके सामने में तर्ज के अंदाज में पेश कर देता हूँ। आप फरमाते हैं कि कख सवादना मिस्री अंदर खंडा भी चख डिठिया पर एना सारियां चीज़ां नालों गल्लां सजण
دیاں مٹھیاں اینا ساریاں چیزاں نالوں گلاں سجن دیاں مٹھیاں۔ تو جس سے محبت ہوتی ہے ان کے اقوال سے، ان کے افعال سے، ان کے ہر ادا سے محبت ہوتی ہے۔ تو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محبوب خدا ہیں تو کائنات میں سب سے ہر چیز کے لیے محبوب ذات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ تو جب آپ سے پیار ہے تو آپ کے افعال سے، آپ کے اقوال سے، آپ کی احادیث سے، آپ کے فرامین سے بھی محبت ہونی چاہیے۔ اور جس طرح دنیا میں ہم اپنے محبوب کی بات کو بڑے محبت سے سنتے اور بولتے ہیں، اسی طرح ہمیں اپنے نبی کی فرامین، آپ کی احادیث کے ساتھ بھی اسی طرح محبت ہونی چاہیے۔ آج کے درس میں تو زیادہ ٹائم احادیث کے بیک گراؤنڈ پہ لگ گیا۔ ایک مختصر سی حدیث مبارک آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ بخاری شریف کی حدیث اول ہے، پہلی حدیث ہے، اور بھی کئی مقامات پر بخاری شریف میں یہ ہے۔ مسلم شریف میں 1907 نمبر حدیث جو ہے وہ یہی ہے۔ وہ کیا ہے؟ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے۔ آپ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اعمال پر ثواب کے ترتب کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ جیسی نیت ہوگی ایسا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر و ثواب ہوگا۔ آگے فرمایا فمن کان ہجرتہ الی الدنیا، اور فرمایا فمن کان ہجرتہ الی الدنیا یصیبھا، اور آگے بھی اس کے تفصیل سے الفاظ ہیں، میں مفہوم بیان کر دیتا ہوں۔ فرمایا جس کی ہجرت دنیا کے لیے ہوگی اس کو دنیا نصیب ہو جائے گی، جس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہوگی ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور خوشنودی حاصل ہوگی۔ اور جس کی ہجرت کسی عورت سے نکاح کی ہوگی اس کو وہ تو مل جائے گی، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے خالص ہجرت کا ثواب نہیں مل سکے گا۔ تو یہ مختصر سی حدیث مبارکہ الفاظ کے اعتبار سے مختصر ہے، لیکن مفہوم اس کو امام احمد بن حنبل علیہ رحمہ نے اصول الاحادیث الثلاثہ، یعنی حدیث کے اصول تین، ان میں سے ایک اصول اس حدیث کو ذکر کیا ہے۔ تو بہت ساری کتب کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے تاکہ اہل علم حضرات جب پڑھیں تو ان کو پتہ ہو کہ ہم نے جو کام بھی کرنا ہے، علم بھی حاصل کرنا ہے، تو اس میں نیت کا اخلاص ضروری ہے۔ اس لیے کسی نے کہا تھا کہ نیت بری ہو تو اچھے عمل بھی بیکار ہیں، جاگتا ہے دزد بھی مثل نگہباں رات بھر۔ کہنے لگے کہ چور بھی رات کو جاگتا ہے اور محافظ بھی رات کو جاگتا ہے، جاگنے میں تو دونوں برابر ہیں، لیکن ایک مال کی حفاظت کرتا ہے، ایک گھر کی حفاظت کرتا ہے، اور دوسرا اس کو لوٹنے کے لیے آتا ہے۔ اس لیے نیت پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر ملے گا۔ اور نیت کیا ہے؟ وہی ارادۃ القلب، دل کے ارادے کا نام نیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں، آپ کو، سب کو ہر اچھے کام میں اخلاص نیت عطا فرمائے۔ ہمارے اس چینل گلزار مدینہ کو سبسکرائب کرنے کے لیے لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اس کو سبسکرائب کیجئے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں ملیں گے ایک اور حدیث پاک کے ساتھ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام مع الاکرام۔